बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं फोर कॉर्नर्स विद तारड़। मैं हूं शाज़िया नैयर, मेरे साथ साजिद तारड़ साहब मौजूद हैं। सबसे पहले उनको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साजिद साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। थैंक यू शाजिया। साजिद साहब, आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे पीटीआई की तरफ से जो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जलसों का अहतमाम किया जा रहा है उसके ऊपर, इसके साथ साथ आर्मी चीफ की तैनाती और फिर यूनाइटेड नेशंस के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उनका दौरा है पाकिस्तान, आईएमएफ की किस्त के हवाले से भी बात करना चाहेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं बात करूंगी पीटीआई के जलसों के हवाले से। मुसलसल जलसे किए जा रहे हैं, अवाम का माइंडसेट बनाया जा रहा है, इलेक्शंस के हवाले से प्रेशर बनाया जा रहा है। और आज जो उन्होंने एक इंटरव्यू अपना हालिया दिया है उसमें भी उन्होंने यही बात इस बात पर जोर दिया है कि हम लोग चाहते हैं कि इलेक्शन जल्द अज जल्द हों उन इलाकों को छोड़कर जहां पे सैलाब की तबाहकारियां हुई हैं। तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? और साथ साथ इस्लामी टच के हवाले से भी बात करना चाहूंगी। शाजिया, मैं सबसे पहले तो खैर पाकिस्तान के पाकिस्तानियों को मैं मुबारकबाद दूंगा कि श्रीलंका का जो कल मैच था श्रीलंका से, दुनिया कहती श्रीलंका से हार गए हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि फिर भी दूसरे नंबर पर पोजीशन आई पाकिस्तान की। उनकी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी। हमें सोचना चाहिए कि उन्होंने कई मैचेस, बड़े टफ मैचेस जीते हुए। मैं सबसे पहले तो मुबारकबाद देना चाहूंगा कि पाकिस्तानी टीम ने जीता, और इन हालात में जबकि सैलाब की वजह से हम बड़े परेशान थे, डिप्रेस थे, और उन्होंने अच्छी एंटरटेनमेंट जो है वो कौम को पेश की। मैं उस पर मुबारकबाद पेश करूंगा। उसके बाद में जो आपने इस्लामिक टच के हवाले से बात की है, मैं एक पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूं, और मैं बिलखसूस जमहूरियत के लिहाज से सियासत में मजहब को इन्वॉल्व करने के बिल्कुल हक में नहीं हूं कि मजहब को यूज करना बिल्कुल अपना इक़्तिदार हासिल करने के लिए, ये इस्लामी रवायात के भी खिलाफ है कि आप इस्लामिक कार्ड चलाकर इस्लाम को बेचकर इक़्तिदार में आना चाहते हैं। ये बिल्कुल गलत बात, मैं इसके हक में नहीं। और बिलखसूस जो दो जलसे पिछले थे चिश्तियां वाला और मुल्तान में, जिनमें हमारे जो पिछले वजीर आजम हैं उन्होंने ज्यादती की है, बिल्कुल सख्त ज्यादती की है। मैं दो चीजों का बिल्कुल कंडेम करूंगा, और मैं समझता हूं कि इस्लामी नजरियाती काउंसिल को और इलेक्शन कमीशन को उस पे कोई एक्शन लेना चाहिए। चिश्तिया में उन्होंने फरमाया है कि जो पीटीआई को वोट नहीं देगा इट विल बी गैर इस्लामी, इस्लाम के खिलाफ है कि उन्होंने पीटीआई को जो वोट नहीं देना। दूसरा, मुझे सख्त एतराज है उनकी बात का जो उन्होंने मुल्तान में की है। मैं अम शॉक्ड कि किस तरीके से इस चीज को इग्नोर किया जा रहा है। खान साहब ने मिसाल पेश की है सहाबा की। खान साहब ने नौज बिल्ला कंपेयर किया अपने आप को पैगंबरों के मैसेज के साथ। खान साहब ने उसमें फरमाया मुल्तान वाले जलसे में कि उन्होंने कहा है कि जो लोग बाहर नून लीग के लिए और पीपल्स पार्टी के लिए काम करते हैं, घर आते हैं तो बच्चे मुसलमान हो चुके होते हैं। ये बिल्कुल सख्त ज्यादती है। खान साहब का इस्लाम के बारे में बहुत ही सती नॉलेज है। मैं खुद कोई बहुत बड़ा स्कॉलर नहीं हूं, मैं समझता हूं कि मुझे इस्लाम पे कोई ग्रिप है, लेकिन ये मिसालें देनी सहाबा के साथ और पैगंबरों के साथ, मैं सरप्राइज्ड हूं कि ये पाकिस्तानी कौम किस तरह बर्दाश्त कर रही है। सख्त ज्यादती। मैं बिल्कुल ही सियासत में मजहब को इन्वॉल्व करना, मैं समझता हूं ये ज्यादती, सियासत के साथ भी ज्यादती है, पाकिस्तान के साथ ज्यादती है, जमहूरियत के साथ ज्यादती है। और आजकल ये जो कुछ कर रहे हैं ये बहुत गलत कर रहे हैं, बहुत गलत कर रहे हैं। मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि खान साहब प्लीज, आपका बिल्कुल इस्लाम के बारे में सती सा नॉलेज है, आपका पास भी बिल्कुल चले। उसको कहते हैं लोग चेंज हो जाते हैं, मेरे जो पीटीआई के दोस्त हमेशा कहते हैं जी रिफॉर्म हो जाते हैं, लोग चेंज हो जाते हैं। लेकिन खान साहब, या तो आप पहले कोई दीनी तालीम लें, कोई अथॉरिटी हासिल करें। आपने जो फतवे देने शुरू कर दिए हैं, राह चलते चलते ये ज्यादती कर रहे हैं, आप इस्लाम के साथ ज्यादती कर रहे हैं। इसके अल्लाह ताला आपको माफ करे। इसके कॉन्सिक्वेंसेस मेरी नजर में जिन्होंने भी इस्लाम को बेचा है उनका अंजाम अच्छा नहीं हुआ, और आप बिल्कुल इस तरह लग रहा है कि अपने जलसों में इस्लाम को बेचकर आप इक़्तिदार की तरफ जाना चाहते हैं। ये ज्यादा मैं कंडेम करूंगा, क्योंकि बहसीत स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, बहसीत एक पाकिस्तानी, जी। मैं समझता हूँ कि ये ज्यादती है, बिल्कुल ज्यादती है। और बहसीत एक मुसलमान, ये दो चीजें मैं मेंशन करना चाहता था। मैं इनसे एग्री नहीं करता हूं, और कई ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान में, कई ऐसे लोग मौजूद हैं जो इन चीजों के साथ एग्री नहीं करते कि इस्लामिक टच देना, हर चीज को इस्लाम की तरफ खींच के ले जाना, और नौज बिल्ला इस तरह की चीजों को अपने साथ कंपेयर करना, सरासर ज्यादती, सरासर।
اچھا ساجد صاحب، آرمی چیف جناب قمر جاوید باجوہ صاحب کے حوالے سے بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ان کو مزید توسیع دی جائے. عمران خان صاحب نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جب تک نئی الیکٹڈ حکومت نہیں آ جاتی ہے تو قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں انہی کی مدت ملازمت میں توسیع کر دی جائے. اتنی اہم ایک پوسٹ ہے جس کو متنازع بنانے کی بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں اس وقت پاکستان کے جتنے المیات ہیں ان میں ایک یہ بھی المیہ ہے کہ ایک ادارہ جو کہ اب نیوٹرل ہونا چاہتا ہے اور ان کے نیوٹرل ہونے کے اوپر اعتراضات، ان کی اپوائنٹمنٹوں کے اوپر جنگ جاری ہے. عدلیہ کا کریکٹر کو اس کو گھسیٹ کے سیاست میں لایا جاتا ہے. یہ زیادتیاں ہیں. ہمارے ادارے، ان کو ادارہ رہنا چاہیے جو ان کا جاب ڈسکرپشن ہے، جن کے لیے وہ ادارے بنے ہیں، ان کو اپنی لمٹ میں رہنا چاہیے اور وہ کردار ادا کرنا چاہیے. زیادتی ہے، یہ زیادتی ہے ان اداروں کے ساتھ. میں دو چیزیں مینشن کرنا چاہوں گا جو اس وقت جو مجھے جو اپیل کر رہی تھیں. میں بتاؤں گا دو چیزیں بالکل لیٹسٹ ہیں. ایک خشنود علی خان صاحب ایک جرنلسٹ ہیں، 1970 سے سیاست میں ہیں. انہوں نے اب ایک اخبار کے اندر انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے. اس آرٹیکل کو میں بتانا چاہوں گا کہ ان کے آرٹیکل میں کیا تھا. جی ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت گورنمنٹ جو ہے وہ ایگری کر چکی ہے کہ جب تک نئے الیکشن نہیں ہوں گے باجوہ صاحب جو ہیں وہ 6 مہینے سے سال تک کی ایکسٹینشن ان کو دی جائے. دوسرا انہوں نے جو اس میں خبر دی، انکشاف دیا ہے کہ باجوہ صاحب ایک انسٹیٹیوشن بنایا جائے گا ڈیم بنانے کے حوالے سے، اور باجوہ صاحب یہاں سے ریٹائر ہونے کے بعد اس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ بنیں گے. اور اس ڈپارٹمنٹ کے ڈیمز کے بارے میں باجوہ صاحب کے اگلے دن جو پریس کانفرنس تھی اس کا بھی انہوں نے ریفرنس دیا اور اس کی فنڈنگ بھی انہوں نے بتائی کہ وہ جو باہر سے فنڈنگ آئے گی ڈیمز کے لیے اس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہوں گے باجوہ صاحب ریٹائرمنٹ کے بعد. تیسرا انہوں نے اس آرٹیکل میں انکشاف کیا ہے کہ ندیم انجم صاحب اگلے چیف بنیں گے ان کے بعد. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، کچھ خبریں اس میں بڑی سنسنی خیز ہیں. جو اگلی خبر انہوں نے کہی ہے کہ امریکہ اس وقت مدد کرنے کے لیے تیار ہے، بلکہ امریکہ کی طرف سے امداد کا سامان لے کر پہلا جہاز پہنچ چکا ہے. لیکن جو ریہیبلیٹیشن ہوگی ہمارے سیلاب زدگان کی، اس کے لیے امریکہ مدد کرے گا. اور اس مدد میں کیونکہ امریکن جہاز آئیں گے تو شمسی ایئر بیس جو ہے وہ جو پہلے امریکہ کے پاس تھی وہ دوبارہ امریکہ کو دے دی جائے گی. یہ بہت بڑی خبر میں سمجھتا ہوں. اور اس میں انہوں نے آگے کچھ اور انکشافات بھی کیے ہیں. انہوں نے بالخصوص یہ بھی کہا ہے کہ 2 لوگوں کو چیف آف آرمی سٹاف جو ہے ان کے لیے جو کر لیے گئے ہیں فائنلائز 2 نام. اور اس میں آگے چل کے انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ اس وقت جہانگیر ترین اور ملتان والے شاہ صاحب مل کر پی ٹی آئی کے پیرلل ایک دوسری پی ٹی آئی بنانے کے حق میں بنانے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں، جس کا بڑا نقصان ہوگا پی ٹی آئی کو. تو یہ انہوں نے انکشافات کیے. اسی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے کامران خان صاحب کو انٹرویو دیا ہے خان صاحب نے، جس میں خان صاحب نے بلکہ خلاف توقع ایک بات کی کہ انہوں نے کہا کہ مجھے الیکشن کی جلدی کوئی نہیں ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ میں الیکشن کے حوالے سے اور سیلاب کے حوالے سے گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن انہوں نے اس میں انٹرویو میں یہ فرمایا کہ میں چاہوں گا کہ آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ اگلی جو گورنمنٹ الیکٹڈ آئے گی وہ کرے. اور اسی چیز کے اوپر اس وقت ریزرویشنز ہیں. لیکن یہ 2 چیزیں، 2 انٹرویو، ایک انٹرویو اور ایک آرٹیکل، it was worth reading and worth talking about it. اب دیکھیں آنے والے کس ڈائریکشن میں جاتے ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے کہ اس وقت پوری قوم کی توجہ سیلاب پہ ہونی چاہیے، کیونکہ دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے، دنیا کی توجہ ہے. دنیا آپ کو پیسے دینا چاہتی ہے لیکن ہچکچاہٹ ہے کہ وہ پیسے اصلی جگہ پر نہیں پہنچیں گے. آپ کے جو رولنگ ایلیٹ ہے کرپشن کر کے وہ فوراً دبئی اور لندن بھاگ جائے گی. اس پہ ہر پاکستانی کو سوچنا چاہیے، پاکستانی بن کے، ایک مسلمان بن کے سوچنا چاہیے کہ سیلاب اس صدی کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا المیہ ہے پاکستان کا. لیکن آپ کی توجہ اس وقت ساری دنیا کی توجہ آپ پر ہے، لیکن آپ کی توجہ آپ پر نہیں ہے. پاکستانیوں کی توجہ پاکستان پر نہیں ہے. میرے جیسے آدمی لوگوں کا جو باہر بیٹھے ہیں ان کو افسوس ہے کہ ہمارے پاکستانی بھائی ان کا درد کیوں نہیں محسوس کر رہے ہیں. اچھا ساجد صاحب، پاکستان نے اس وقت تقریباً $30 ارب کے قریب جو قرض ہے وہ واپس کرنا ہے. اس کے برعکس جو ہمیں قسط مل رہی ہے IMF کی طرف سے وہ $2 ارب کی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس تمام تر صورتحال کا پاکستان کی معیشت پر کیا اثر ہوگا؟
देखिए, पाकिस्तान की माइशत तो है नहीं है, असर उस पे क्या होना है, असर तो तब होता अगर पाकिस्तान की माइशत को होती। काश को पाकिस्तान के अंदर ऐसा लीडर होता जिसकी तवज्जो इस चीज़ पे होती कि हमने हकीकी मुआशी आज़ादी किस तरह लेनी है। एक जाली किस्म की आज़ादी, हकीकी आज़ादी का नारा लगाया गया है, लेकिन इनको बार-बार इनके एडवाइज़र बताते रहे हैं, जब तक आप अपने पाँव पर खड़े नहीं होंगे, हकीकी आज़ादी पॉसिबल नहीं है। खान साहब अपनी तकारीर में ये बार-बार फरमाते हैं कि 5 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ मैं लेकर आऊँगा, तो वो यहाँ पैसे लगाएँगे। भाई ये भी तो बताएँ किस चीज़ में लगाएँगे? मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ, मैं जाता हूँ पाकिस्तान, डरता हूँ कि वहाँ पैसों की हालत क्या है, वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की हालात क्या हैं, फ्रॉड के आपको जब सैलाब के सिलसिले में मदद देने के लिए हम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इस वक़्त कन्फ्यूज़ और नर्वस हैं कि किसको दें? तो आपका क्या ख्याल है हम पैसे लाकर कहाँ लगाएँगे? आप कहते हैं 5 लाख पाकिस्तानी आएँ, तो पाकिस्तान का हल निकल आएगा। खान साहब आपने 3.5 साल में उन लोगों को अट्रैक्ट क्यों नहीं किया? आप 3.5 साल, 4 साल रहे हैं हुकूमत में, आपने मुआशी आज़ादी के लिए क्या किया? आप एक भी स्टेप बता दें आपने सही डायरेक्शन पे दिया हो। मैं डिबेट करने के लिए तैयार हूं कि आपने कर्जे डबल कर दिए पाकिस्तान के। आपने पाकिस्तान को जितना मुआशी नुकसान पहुंचाया है शायद ही किसी और हुकूमत ने पहुंचाया हो, लेकिन आप हिचकिचाते हैं इन चीजों का जवाब देने के लिए। आपने पाकिस्तान के अंदर मेरिट की धज्जियां, आपकी ख्वाहिश है कि आर्मी चीफ जो है वो मेरिट पे लगाया जाए। आप मेरिट पे बिलीव करते हैं? उस्मान बुज़दार साहब मेरिट पर थे। मेरा एक आपसे क्वेश्चन है कि सी पैक आपने बंद क्यों किया? आपके दौर में मुराद सईद साहब कम्युनिकेशन के मिनिस्टर थे, उनको 3.5 साल चाइना ने वीजा क्यों नहीं दिया? आपके पास जवाब मौजूद है? आपके पास जवाब, वो मेरिट कहां है जो 40 अरब रुपया आपके कोविड फंड के वजीर आजम जो अकाउंट में से निकल गए थे, आज तक आपने जवाब देना फरमाया? आपने कभी, आपके ऊपर एलिगेशन है कि आपने मलक रियाज से जमीन ली है, आपने कभी उसको डिक्लेयर किया है कि क्या है? आपने अल-ऐलान कहा है कि कई लोग जो हैं करप्शन में इन्वॉल्व हैं, आपके फैमिली मेंबर्स की तरह हैं। कभी आपने बताने की कोशिश की है कि वो क्या सिलसिला है? आप अपने आप को अब इस वक्त नून लीग और जो पीपल्स पार्टी के साथ कंपेयर करते हैं। खान साहब खुदारा, नून लीग ने आज तक रियासत मदीना बनाने का वादा नहीं किया। जरदारी साहब के ऊपर 1000 एलिगेशंस होंगे, लेकिन वो अपनी तकारीर अय्या का नाबुदु व अय्या का नस्ताईन के साथ शुरू नहीं करते। वो आप हैं जो इस वक्त फतवे भी दे रहे हैं और आपने तस्बीह भी हाथ में पकड़ी है। खान साहब, जब आप कहते हैं ये चोर हैं, लेकिन अपनी चोरी के आप जवाबात क्यों नहीं देते? जब आपके ऊपर फॉरेन फंडिंग का केस की बात की जाती है तो आप कहते हैं हाँ, मेरा फैसला करना है तो उनका भी फैसला करें। इसका इनडायरेक्ट मतलब यह है कि अगर मैं चोर हूं तो वो भी चोर है। लेकिन खान साहब वो मजहबी टच नहीं देते थे वो लोग। आप जब भी आपकी तरफ आया जाता है, आप मजहब की चादर अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं। यही एक डिफरेंस है। आप जब भी कोई डिफेंसिव होते हैं तो अपने आप को नून लीग और पीपल्स पार्टी के पीछे छुपा लेते हैं। हाँ जी, ये भी चोर हैं तो मैं भी चोर था। खान साहब वो रियासत मदीना नहीं बनाने चाहते थे। वो आप मजहबी टच देते हैं, आप हमें मिसलीड कर रहे हैं। उनका अमर बिन मारूफ का नारा ना आज तक पीपल्स पार्टी ने लगाया है, ना नून लीग ने लगाया, वो आपने लगाया है। तो अगर आप इतने साफ सुथरे तो जो एलिगेशन है उनका जवाब दें, आप फेस करें। आप आर्मी चीफ भी यहां तक, आप किस किस्म का उस्मान बुज़दार टाइप का आर्मी चीफ चाहते हैं कि आर्मी चीफ वो हो लेकिन पीछे से शॉट्स आप कॉल करें, वो आप रिमोट कंट्रोल के जरिए उसको ऑपरेट करें। आप कभी जो जावेद चौधरी साहब का आर्टिकल किसी को पढ़ाएं कि जब गुजर साहब उस्मान बुज़दार साहब को आपके मिलाने के लिए आपको लेकर आए थे आपके पास बनी गाला में, तो क्या हालात थे? आप उस तरह का आर्मी चीफ चाहते हैं? पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की इस वक्त जो भी हालात हैं, इवन सैलाब के अंदर भी सिर्फ बचाने वाले आर्मी वाले हैं। आप उस अदारे को भी तबाह करना चाहते हैं कि आप अपना कोई रिमोट कंट्रोल पॉपेट एक ले आए, वहां पे बैठे और आप उसको ऑपरेट करें बनी गाला से। हाँ साहब, इस तरह की मेहरबानी आप पाकिस्तान पे ना फरमाएं प्लीज। आप कोशिश करें, आप एक सियासी लीडर तक ही रहें, ना आप पैगंबर बनने की कोशिश करें, ना चीफ जज बनने की कोशिश करें और ना आर्मी चीफ बनने की कोशिश करें। ये आपकी मेहरबानी होगी, वरना ये खत्म हो जाएगा मुल्क। आपने कोशिश तो की है, सूबे तो डिवाइड कर दिए आपने, फेडरेशन को भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे। आप इससे आगे जाने की कोशिश ना करें, आगे बहुत बड़ी खाई है और उस खाई में अगर पाकिस्तान नौज बिल्ला अगर गिर गया तो वहां से निकल नहीं पाएगा, वहां से नहीं निकल पाएगा। अगर आपने रिमोट कंट्रोल वाला आर्मी चीफ लिया है तो फिर बहुत मुश्किल हो जाए, बहुत मुश्किल हो जाए।
साजिद साहब, कर्ज के हवाले से मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा डिटेल से बताइएगा कि पाकिस्तान के लिए ये कर्ज क्या है, किस तरह फंसते जा रहे हैं, हम किस तरह से ये कर्ज उतार सकते हैं, क्या बनेगा, मुस्तकबिल क्या होगा? मुस्तकबिल तो बड़ा, मुस्तकबिल में कोई अच्छी खबरें नहीं है। देखें इस वक्त जो मैं आईएमएफ के हवाले से, जो आईएमएफ बात कर रहा है, वो आपके कुछ लोन्स को माफ करने के बारे में सोचा जा रहा है इस वक्त वाशिंगटन डीसी में, लेकिन उसका आम आम आवाम को फायदा नहीं होगा। वो सिर्फ जो आपके इस्लामाबाद के रिहायशी जो हैं, लुटेरे जो आपके हैं, उनको फायदा होगा, जो रूलिंग एलीट है उसको फायदा होगा। और मैं ये भी बता रहा हूं कि जो पैसा यूनाइटेड नेशन से आएगा वो बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान, इस्लामाबाद से बाहर निकलेगा, बड़ी मुश्किल से। यही एक अलमिया है, यही एक अलमिया पाकिस्तान का। खान साहब का मैंडेट सिर्फ दो चीजों पर था, अकाउंटेबिलिटी, एहतसाब, और दूसरा रिफॉर्म। खान साहब ने कौम को इसीलिए, और मैं समझता हूं कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने भी तजर्बा इसीलिए किया था, वो मायूस थे दूसरी पार्टियों से, लेकिन अब वो लोग इनसे भी मायूस हैं, क्योंकि खान साहब ने 3.5 साल में बताएं कोई एक भी डॉलर जो लूट का बाहर पड़ा गया था वो लाए हो, एक भी डॉलर। खान साहब ने एनआरओ दिया नवाज शरीफ को, वो लंदन चले गए। खान साहब ने जरदारी साहब को एनआरओ दिया, वो पूरे सिंध को बड़े आराम से वहां हुकूमत करते रहे। खान साहब सिर्फ पंजाब और सरहद के वजीर आजम थे, और वहां पे इनके 3.5 साल की परफॉर्मेंस देख लें आप। सी पैक बंद पड़ा है, रशिया का बार बार अगले दिन खान साहब ने मुल्तान में और चिश्तिया में चीख चीख के कहा है कि मैं सस्ता पेट्रोल लाने लगा था, मैं सस्ती गंदम लाने लगा था। लानी किस तरह थी आपके पास पैसे मौजूद थे। आप खैरात मांगने जाते हैं जहां से उनकी मर्जी है, कुछ दे दें, को उनका इंटरेस्ट नजर आता हो उनको अफगानिस्तान के खिलाफ, चाइना के खिलाफ, तो वो आपको कुछ खैरात में दे देते हैं। वरना आपके पास कौन सी चीज है जिससे आप खरीदने गए थे? आप तो पेट्रोल सऊदी अरेबिया से डेफर्ड पेमेंट्स पे, कर्जे पे पेट्रोल लेते हैं आप। लेकिन कौम को धोखा, मेरा रशिया, मेरा पुतिन से मुलाकात करी। क्या मुलाकात आपकी हुई होगी? आप चंद जो बच्चे छोटे छोटे 25-25 साल के साथ लेकर चले गए वहां, जिनका ना तजर्बा है, ना डिग्री है, ना एजुकेशन है, ना उम्र है, आप उनको जहाजों में बिठा के ले जाते हैं। तो पुतिन ने आपसे क्या बात की होगी? क्या बात की होगी? आपको कोई भी चीज खरीदने की सलाहियत रखते हैं आप? आपको आईएमएफ वाले पैसे ना देते तो आप बिल्कुल डिफॉल्ट थे। आप आज भी आपके हालात डिफॉल्ट के हैं। डॉलर की कीमत देखें आज, आईएमएफ के पैसे आने के बावजूद डॉलर आपके कंट्रोल में नहीं आ रहा। जी और बिल्कुल, इसमें खान डॉलर की साहब, कीमत बिल्कुल, और 235 सबसे बड़ी रुपए बात, खान साहब आप आईएमएफ की रिपोर्ट में से अपनी मर्जी की चीजें निकाल लेते हैं। उस रिपोर्ट में लिखा है कि आपका हिस्सा है पाकिस्तान को इस जगह पे लाने के लिए। आपने जब आईएमएफ की शराइत के खिलाफ जब पेट्रोल सस्ता करके बारूदी सुरंग जो बिछाई थी शहबाज शरीफ के लिए, आपका हिस्सा है पाकिस्तान को इस जगह पे लाने के लिए। और बिल्कुल ना भूलें कि आपके दोनों चीफ मिनिस्टर जो थे आईएमएफ के साथ खुद इंडिपेंडेंटली डील करना चाहते थे, जो आपकी फेडरेशन के खिलाफ है। लेकिन अब इस पे अब बंदा बैठ के बात भी क्या करे, क्योंकि सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। लोगों की आंखें बंद और कान बंद है। अच्छा लेकिन मैं साजिद बार साहब, बार, लेकिन आखिरी बात उसमें शाजिया, मैं जी आखिरी बात हमेशा ये जी कहता जी हूं, सर जी। कोई भी कौम कौमियत के बगैर सर्वाइव नहीं कर सकती। नेशंस कैन नॉट सर्वाइव विदाउट नेशनलिज्म। मैंने अगले दिन पाकिस्तान की एक बहुत ताकतवर शख्सियत जो कि मेरे उनसे रिलेशनशिप है, मैंने उनसे अगले दिन ये क्वेश्चन किया था, क्या आप पाकिस्तान के स्टैंडर्ड ऑफ नेशनलिज्म, कौमियत के पैमाने से सेटिस्फाइड हैं? इस्लामाबाद में जिन लोगों की जो ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं, क्या वो नेशनलिस्ट हैं? क्या वो प्रो पाकिस्तानी हैं? आप खुश हैं कौमियत के जज्बे से? खुश हैं आप जितना इस वक्त है? और आप शाक के उन्होंने कहा नहीं, मैं खुश नहीं। तो अगर ये हालात हैं तो पाकिस्तान आप किस तरह सर्वाइव कर पाएगा? किस तरह? अगर आप इस सैलाब को एक अपॉर्चुनिटी समझ के बाहर के डॉलरों और पाउंडों पे डाका मारेंगे, जिस तरह कि आपने कोविड के पैसे पे मारा है, जिस तरह आपने जल्जले के पैसे पे किया था, तो मैं किस तरीके से प्रेडिक्ट कर सकता हूं कि आपका मुस्तकबिल अच्छा होगा? और आपके लीडरान में से किसी के पास ना कोई एजुकेशन की पॉलिसी है और ना कोई मुआशी आजादी की पॉलिसी। ना किसी ने आज तक बताया इस कौम को एक्सपोर्ट किस तरह बढ़ानी है, सनती रेवोल्यूशन किस तरह लेकर आना है, बेरोजगारी से किस तरह लड़ना है। वो जो घर और नौकरियों के वादे किए थे, आज तक वो किसी ने उसको रिपीट नहीं किया कि हम कहां जाएंगे और क्या करेंगे। लोग खुले, 3.5 करोड़ लोग खुले आसमान के नीचे बैठे हैं, बीमारियों से मरेंगे या भूख से मरेंगे। लेकिन आप एक इस्लामाबाद, आपने हर शहर में कॉन्सर्ट्स में बिजी हैं। यू आर नॉट वरीड अबाउट द पेन ऑफ दोज पीपल, दोज आर सफरिंग, जो खुले आसमान के नीचे बैठे हैं। कोई उनके लिए सोचने के लिए तैयार नहीं है। और दुनिया आपको पैसे देने के लिए इस वक्त नर्वस है कि
کہ پیسہ دیا جائے گا لیکن بنے گا کیا اس کو. اچھا ساجد صاحب، اسی حوالے سے یونائٹڈ نیشنز کے جو سیکرٹری جنرل ہے انطونیو گوتریس، وہ 2 روزہ دورہ مکمل کر کر واپس گئے ہیں. انہوں نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا بھی فضائی دورہ کیا. وہاں پہ جو ریلیف کیمپ لگائے گئے ہیں ان کا بھی ان کو دورہ کرایا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ دورہ کتنا سکسیزفل ہوگا؟ وہ دورہ دیکھیں نا، اس سے ایک میسج ہاں، جاتا ہے انہوں نے پوری ایک دنیا چیز کو. ضرور وہ کہی ہے کہ میں اپیل کروں گا کہ اس وقت پاکستان مشکل میں ہے اور پاکستان کی مدد کی جائے. نہیں، وہ اس سے انہوں نے اس کے علاوہ کئی چیزیں کہیں، اور اس میں شازیہ واپس آ کے بھی انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. لیکن میں یہ بتانا یہ چاہوں گا کہ پاکستان کے حالات اتنے خطرناک ہیں، اتنی یہ بہت بڑی مصیبت جو ہے ایک سیریس میٹر ہے. سیکرٹری جنرل کا بالکل. پاکستان میں جانا اس چیز کو کنفرم کرتا ہے کہ پاکستان از سفرنگ اے ہیوج ڈیزاسٹر. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے. باغ تو سارا جانے ہیں، دنیا کو تو پتا ہے آپ کے حالات خراب ہیں، 1/3 آپ پانی کے نیچے ہیں، لیکن آپ دیکھنا نہیں چاہتے ان کو. آپ ان لوگوں کی شکلیں نہیں دیکھنا چاہتے. پیپلز پارٹی کا رہنما گیا ہے، اس نے اس کو اٹلی کے شہر کے ساتھ کمپیئر کر دیا ہے. آپ بالکل اسی طرح کہہ رہے ہیں جس طرح فرانس میں ریولوشن تھا تو انہوں نے کہا کہ روٹی نہیں ملتی تو کیک کھا لیں. آپ اس وقت ابھی تک کانسرٹس میں بزی ہیں. آپ سے اگر کہا جائے تو آپ کہتے ہیں کہ ہمارا جہاد ہے، یہ ہمارا انقلاب ہے سلسلہ، ہم اس کو نہیں روک سکتے. تو انقلاب کی ڈائریکشن سیلاب کی طرف کر لیں، جلسے وہاں کر لیں، اور لوگوں کی مدد بھی کریں، ساتھ جلسہ بھی کر لیں. اس طرح کا کچھ طریقہ کار آپ بالکل نہیں اڈاپٹ کرنا چاہتے. آپ بڑی بڑی سکرینیں لگا کے اس کے اوپر شہباز شریف کی اور مریم نواز کی جو پرانی ٹیپس ہیں وہ چلا کے تو بس لوگوں سے انٹرٹینمنٹ. اور میں کبھی شازیہ میں یہاں پہ دیکھتا ہوں جب خان صاحب کی سپیچ سنتا ہوں، جی. خان صاحب کی سپیچ کے اندر، بلکہ اگلے دن مجھے اعتراض ہے جو انہوں نے شہباز شریف کی ویڈیو چلائی ہے، خواتین بیٹھی تھی اور جب وہاں پہ جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں مجھے اعتراض ہے اس پہ. کس طرح لوگ اپنی بچیوں کو، بہنوں کو، ماؤں کو بھیج دیتے ہیں ایسے جلسوں میں جہاں پروفینٹی چل رہی ہے. شہباز شریف کے الفاظ، جو شہباز گل صاحب کے الفاظ اس حوالے سے کہ انہیں کرنٹ جسم کے کس حصے میں لگایا گیا، وہ بچیوں نے بالکل بیٹھ کے سنا ہے. خان صاحب کو کوئی کسی کے ماتھے پہ بالی نہیں، کوئی اعتراض ہی نہیں کسی کو. لیکن یہ دیکھیں یہ میوزیکل کانسرٹ جو ہے یہ اسلامی ہے. اور جب ایک ملک جل رہا ہو، جس کی معیشت جل رہی ہو، جب سیلاب پانی کے آدھا ملک آدھا کنٹری پانی کے نیچے ہو، یہ جائز ہے سارا کچھ کرنا. میں آج یہاں پہ یہ ضرور کہوں گا، میں ٹی ایل پی کو میں اپریز کروں گا، میں ان کی تعریف کروں گا ٹی ایل پی کی. آج سعد رضوی صاحب نے اپنا جلسہ کینسل کر کے اس جلسے کے جتنے اخراجات تھے سارے سیلاب فنڈ میں دیے. اس وقت صرف اخوت والے سیلاب کی جگہ پہ کام کر رہے ہیں یا ٹی ایل پی والے کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کا کوئی اس وقت جو ٹویٹر یوز کرنے والا والے بڑے لوگ، ہاں جی بالکل. اور اب کوئی بھی جو یہ بگڑے ہوئے لوگوں کے، جو امیر لوگوں کے بگڑے بچے ہیں، ایک بھی سیلاب ایریے میں نہیں گیا، نہ کوئی کیمپ انہوں نے لگایا. وہاں پہ صرف اخوت والے، ٹی ایل پی والے اور پاکستان فوج سیلاب میں کھڑی ہے ان کے ساتھ، اور کوئی بھی نہیں کھڑا. مجھے اعتراض ہے، مجھے شرمندہ ہوں، مجھے دکھ ہے. اچھا ساجد صاحب، میرا آخری کوشچن ہوگا کہ 9/11 کے واقعے کے بعد سے اب تک دنیا کہاں کھڑی ہے؟ 9/11 کے بعد دہشت گردی کو روکنے کے لیے جو اقدامات کیے گئے تھے ان کا کیا نتیجہ سامنے آ رہا ہے؟ دیکھیں شازیہ، 9/11 جو ہے، میں سمجھتا ہوں اس کا پوری دنیا کے اوپر ایک تھرڈ ورلڈ وار کا امپیکٹ تھا اور ہے. جی میں بالکل. یہ بتانا چاہوں گا کہ سیکنڈ ورلڈ وار نے دنیا میں کئی نئے ممالک نقشے پہ انہوں نے انٹروڈیوس کیے. کئی ملکوں کو، جس طرح پاکستان ہے، اس کو آزادی ملی. یہ سیکنڈ ورلڈ وار کے رزلٹ سے ہوا تھا. تھرڈ ورلڈ وار میں کا امپیکٹ اس لیے ہوا کہ امریکن جو تھے، وہ ان کی جانیں تو صرف 3,000 تھے جو ان کی جانیں ضائع ہوئی اس حادثے میں. لیکن امریکنوں نے جس طریقے سے تباہی پھیری ہے، جا کے لیبیا میں، عراق میں، افغانستان میں، جی. اس کی افسوس، میں ایک پاکستانی مسلمان ہوں، افسوس کہ کوئی ہالی ووڈ، بالی ووڈ ان پہ بھی مووی بنائے، ان کا دکھ بھی سنایا جائے. سیریا کے اندر دیکھیں ابھی تک کیا ہو رہا ہے. یہ سارا کچھ جو پری ایمپٹیو اٹیکس کا رائٹس، جو پیٹریاٹک ایکٹ جو امریکہ میں بنایا گیا تھا کہ ہم پری ایمپٹیو، جہاں سے ہمیں خطرے کی سمیل آئے گی ہم اٹیک کر دیں گے، کیونکہ سول سپر پاور ہے، روکنے والا کوئی نہیں ہے، پوچھنے والا کوئی نہیں. اور دوسرا، امریکہ کے اندر کیا ہوا تھا، امریکہ کے اندر ہر مسلمان پاکستانی جو تھا، یا چاہے کوئی مسلمان تھا، ان کی زندگیاں بالکل تبدیل ہو گئی تھی، اس میں کوئی شک نہیں. اور آج تک تبدیل ہے. آج تک ہمارے ناموں کو جو ہے ان کی ریشل پروفائلنگ ہوتی ہے.
آج تک مسلمان جو ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، اور اس پہ ہمارے ہم اس کی وی آر وکٹم آف اٹ. اور ابھی یہ رکا نہیں، سلسلہ مزید آگے جائے گا. اس وقت امریکہ میں پہلے 1-2 فلٹر ہوتے تھے ہم مسلمانوں کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، اب تو وہ فلٹروں کی تعداد جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے. ہمارے ناموں کو جب ہمارے بچے جابوں پہ جاتے ہیں، ہم ایئرپورٹوں پہ جاتے ہیں، جہاں بھی جو ہر مسلمان ستمبر 11 کے بعد جہاں بھی زندگی گزار رہا ہے، ڈر کے گزار رہا ہے، خوف سے وہ گزار رہا ہے. اور یہی سلسلے ہیں، اور اس میں سمجھتا ہوں زیادتی ہے. اس کے بعد 3000 لوگ تو ٹھیک ہے، میں ان پہ بھی میں کنڈیم کرتا ہوں، بلکہ مجھے آج تک یاد ہے سپٹمبر 11 والے دن جس طرح میں نے اس وقت دیکھی تھی، لوگ بلڈنگوں سے چھلانگے مار رہے تھے، اپنے عزیزوں کو کالیں کر رہے تھے، تو میں خود رویا تھا ان کو دیکھ کے، کیونکہ میں خود ایک باپ ہوں، میں خود بچوں کا ایک شوہر ہوں، تو مجھے تکلیف ہوئی تھی جو لوگ مرے تھے. لیکن اس کے بعد جو کچھ دنیا میں ہوا ہے میں اس کو بھی کنڈیم کرتا ہوں. زیادتیاں ہوئی خاص کر مسلمانوں کے ساتھ. ہر مسلمان ٹیررسٹ نہیں ہو سکتا، جس طرح ہر کرسچن ٹیررسٹ نہیں ہو سکتا، جس طرح ہر جیوش ٹیررسٹ نہیں ہو سکتا، اسی طرح ہر مسلمان بھی ٹیررسٹ نہیں ہو سکتا. وہ سرٹن مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، اس کے کچھ امپیکٹ ہوتے ہیں، کچھ ان کو تکالیف ہوتی ہیں، کچھ ذہنی اسٹیٹ آف مائنڈ ہوتا ہے. لیکن سپٹمبر 11 جو تھا اس نے دنیا کو بالکل چینج کر کے رکھ دیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک وہ ہمارا جو ایک سفر ہے سپٹمبر 11 کے بعد، وہ ابھی تک رکا نہیں ہے. ہم مسلمانوں کو وی ہیو ٹو پروو، وی ہیو ٹو. اور میں سب سے پہلے ہمیشہ یہ گزارش کرتا ہوں، میں تعلیم کا ایک بہت بڑا، میں آج تک اسٹوڈنٹ ہوں. میں سمجھتا ہوں دنیا میں ہر انسان جو پیدا ہوتا ہے وہ اپنی موت تک، آخری دن تک ایک طالب علم رہتا ہے. میری والدہ ٹیچر تھیں، میرے والد صاحب بڑے ارلی 50s میں لاء اسکول گئے. اور میں یہ گزارش کروں گا ہر پاکستانی کو، ہر مسلمان کو جو خاص کر میری آواز سنتا ہے، تو خدا را تعلیم پہ توجہ دیں. کتابیں پڑھیں، آپ انٹرنیٹ پہ پڑھیں، بچوں کو اچھی تعلیم کی ترغیب دیں. اور خدا را میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کا ہر مذہب آپ کو تبلیغ دیتا ہے پیار کی، محبت کا، خلوص کا، تو اس پہ توجہ دیں، کیونکہ جو نفرتیں ہیں ان میں سے کبھی کچھ نہیں نکلا. اور میں چاہوں گا کہ پاکستان میں بھی اللہ تعالیٰ بہتری کرے، اور سیلاب زدگان کے لیے. اور میں ایک بات یہاں پہ ضرور کہوں گا، آپ کے ہر لیڈر نے ایک بات تقریر میں ضرور کہی ہے کہ میں مخیر لوگوں سے اپیل کرتا ہوں، مجھے ڈیفائن کرے کہ مخیر کون ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ہر پاکستانی مخیر ہے. مخیر سے آپ سمجھتے ہیں کہ شاید پیسے دے، اگر پیسے نہیں ہیں آپ کے پاس، دعا کریں. دعا کے اندر بڑا اثر میں سمجھتا ہوں ہوتا ہے. آپ ان کے لیے دکھ سمجھیں، اپنے دل میں دکھ سمجھیں. یہ بھی ایک کسی کے لیے دین ہوتا ہے. لازمی پیسے ڈالروں روپوں کے ساتھ ہی نہیں مدد ہوتی، خلوص دعا سے بھی ہوتی ہے. تو مخیر، ہر پاکستانی مخیر ہے. تو میں چاہوں گا کہ ہر انسان، ہر پاکستانی، ہر مسلمان ان سیلاب زدگان کے بارے میں سوچے جو کھلے چھتوں کے نیچے بیٹھے. بہت شکریہ ساجد صاحب. ناظرین آپ کا بھی شکریہ کہ آپ لوگ ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں اور کوشچنس کرتے ہیں. ہم نے لاسٹ پروگرام میں بھی کوشچنس ایڈ کیے تھے. اگر آپ بھی کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ساجد صاحب سے تو ضرور اپنا کوشچن ہمیں بتائیے. آپ ہمیں فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ دونوں جگہوں پہ کوشچنس کر سکتے ہیں. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور ساجد صاحب کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.